کیا آپ نے کبھی سوچا ہے اگر دجال ابھی زندہ ہو، اگر وہ اسی زمین پر کہیں قید ہو اور اپنی رہائی کا انتظار کر رہا ہو، ایک ایسی ہستی جس کے فتنے سے ہر نبی نے اپنی امت کو ڈرایا اور جس کے آنے کا وقت قریب آتا جا رہا ہے، تو سوال یہ ہے دجال کہاں ہے اور کیا واقعی وہ زندہ ہے؟ اسلامی تعلیمات میں دجال کا ذکر انتہائی اہم اور سنجیدہ موضوع ہے۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں بلکہ ایک آزمائش ہے، ایک حقیقت جس کا ذکر قرآن کے اشارات اور احادیث نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں وضاحت کے ساتھ ملتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کا فتنہ قیامت سے پہلے سب سے بڑا فتنہ ہوگا۔ یہ ایک ایسا دور ہوگا جہاں حق اور باطل کے درمیان فرق کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اس دستاویزی سفر میں ہم ایک اہم سوال کا جواب تلاش کریں گے، کیا دجال واقعی زندہ ہے؟ اور اگر ہے تو کہاں ہے؟ یہ کہانی شروع ہوتی ہے ایک صحابی سے جن کا نام تھا تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ وہ ایک تاجر تھے، سمندری سفر کرتے تھے۔ ایک دن ان کا جہاز طوفان میں پھنس گیا۔ لہریں بلند ہو گئیں۔ آسمان تاریک ہو گیا۔ اور وہ ایک نامعلوم جزیرے پہ جا پہنچے۔ جزیرہ خاموش تھا، عجیب، سنسان، مگر وہ اکیلے نہیں تھے۔ وہاں ایک مخلوق موجود تھی جسے جساسہ کہا جاتا ہے۔ اس کا جسم بالوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ اور وہ تیزی سے حرکت کرتی تھی۔ اس مخلوق نے کہا، آگے جاؤ، وہاں ایک شخص تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی ایک عمارت میں داخل ہوئے۔ وہاں ایک آدمی بیٹھا تھا۔ اس کا جسم بہت بڑا تھا۔ ہاتھ گردن سے بندھے ہوئے، پاؤں جنجیروں میں جکڑے ہوئے۔ یہ منظر خوفناک تھا۔ دل کانپ اٹھا۔ اس شخص نے سوالات کرنا شروع کیے۔ اس نے پوچھا، مجھے نخلستان بیسان کے بارے میں بتاؤ، کیا وہاں کھجوریں پیدا ہوتی ہیں؟ تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، جی ہاں، وہاں کھجوریں پیدا ہوتی ہیں۔
फिर उसने कहा, करीब है कि वो खात्म हो जाएंगी। फिर उसने पूछा, मुझे बहरे तबारिया के बारे में बताओ, क्या उसमें पनी है? उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ, उसमें भी बहुत पानी है। उसने कहा, करीब है कि उसका पानी खात्म हो जाए। फिर उसने पूछा, मुझे जुगर के चाशमों के बारे में बताओ, क्या वहां पानी है और क्या लोग उस पानी से खेती करते हैं? तमीम दारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, जी हाँ, वहां पानी भी है और लोग उससे खेती भी करते हैं। मुझे बताओ, क्या नबी आखिरुज़ ज़मान आ चुके हैं? उन्होंने कहा, जी हाँ, वो मक्का से हिजरत करके मदीना आ चुके हैं। उसने पूछा, क्या लोग उनकी इताअत करते हैं? तमीम दारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, जी हाँ, लोग उन पर ईमान ला चुके हैं और उनकी पैरवी करते हैं। ये सुनकर वो शख्स कुछ देर तक खामोश रहा, फिर गहरी आवाज में बोला, ये उनके लिए बेहतर है। मैं तुम्हें अपना हाल बताता हूं, मैं दज्जाल हूं। ये अल्फाज सुनकर हर दिल लरज गया। वही दज्जाल जिसका जिक्र नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम करते थे। उसने कहा, मुझे जल्द ही इजाजत मिल जाएगी और मैं जमीन पर निकलूंगा। 40 दिन में पूरी दुनिया का सफर करूंगा, सिवाय मक्का और मदीना के। ये सुनकर तमीम दारी रदी अल्लाह ताला अन्हु वापस आए और उन्होंने ये वाकया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सुनाया। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लोगों को जमा किया और फरमाया, तामीम दारी ने वही बात बयान की है जो मैं तुम्हें पहले बता चुका हूं। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल मशरिक की तरफ एक जजीरे में कैद है। ये बयान सिर्फ एक कहानी नहीं था बल्कि एक तस्दीक थी। ये साबित करता है कि दज्जाल न सिर्फ मौजूद है बल्कि जिंदा है और वो एक खास वक्त का इंतजार कर रहा है। आज दुनिया बदल चुकी है, टेक्नोलॉजी, ताकत, फितना। लोग सच और झूठ के दरमियान फर्क खो रहे हैं, ईमान कमजोर हो रहा है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल का फितना ऐसा होगा कि लोग उसे खुदा समझ बैठेंगे। ये सिर्फ जिस्मानी ताकत नहीं बल्कि जहनी और रूहानी आजमाइश होगी। वो दिन आएगा जब दज्जाल को रिहाई मिल जाएगी। वो निकलेगा, लोगों को अपनी तरफ बुलाएगा